अस्सलाम वालेकुम जी। मरी की करंट सूरत हाल आप लोगों ने देखी। सिचुएशन बहुत ही अफसोसनाक है और एक अंदाजे के मुताबिक 1.5 लाख गाड़ी मरी में एंटर हुई है इन 2 दिनों में, जुमेरात की रात और जुमे की सुबह और फिर शाम में। एक अंदाजे के मुताबिक जी अगर 1.5 लाख गाड़ी में काउंट की जाए कि कितने सियाह जो है, कितने पाकिस्तानी अवाम मरी की जानब रुख किया है, तो कम अज़ कम 6.5 लाख लोग बनते हैं। ये वो लोग हैं जो अभी काउंटिंग जिनकी मतलब जो कैमरे के सामने से गुजरे, जिनकी काउंटिंग एक रफ काउंटिंग है। जो लोग बर्फ़ में फंसे हैं उनकी तो काउंटिंग ही अभी तक नहीं हो सकी। सबसे पहले अफसोसनाक ये बात है कि मरी की इंतज़ामिया, उसके बाद पाकिस्तान गवर्नमेंट, उसके बाद रावलपिंडी जो DPO हैं, उन सबको पता था कि क्या सूरत हाल होती है। एक हफ्ते से स्नोफॉल जारी थी, उससे पहले भी स्नोफॉल हो रही थी। आजकल तो टेक्नोलॉजी ये 1980 या 1990 दहाई नहीं है कि जिसमें आपको पता ही नहीं चलेगा कि सिचुएशन क्या होगी। सबसे पहले तो तकरीबन अभी तक तो कुछ देर तक 21 थे, अभी 25 लोग हलाक हो चुके हैं जो जिनको निकाला गया। उसके बाद कुछ नीम बेहोश थे, उसके बाद कुछ ऐसे बच्चे थे जो 5-5, 6-6 साल के थे। ये बात मानने वाली है कि पाकिस्तानी अवाम की गलती है, लेकिन मरी चुके आप अगर जो लोग भी मेरी वीडियोस देख रहे हैं वो अच्छी तरह, कोई में भी शादर नादर होगा जो नहीं गया मरी में। आप जाओ सीधा मोटरवे वाली साइड से जाएं तो आपको रास्ता अच्छा मिलता है, लेकिन आगे जब मेन एंट्रेंस आता है वहाँ पे एक सिंगल रोड हो जाती है। उसके बाद यही सूरत हाल होती है आगे। मसला यहाँ आता है कि जो माल रोड है वहाँ जाके लोग खड़े हो जाते हैं, वहाँ पे पार्किंग का कोई इंतज़ाम नहीं है। सिर्फ और सिर्फ मरी में क्या देखने जाते हैं लोग? स्नोफॉल देखने जाते हैं। सब कुछ इंतज़ामिया को पता था कि वहाँ पे जो एरिया है वो बहुत छोटा है, पार्किंग का कोई ख़ास इंतज़ाम नहीं है, स्नोफॉल कितनी होगी, कितने फिट होगी, कितने दिन होगी, उसके बावजूद ये सूरत हाल है। एक और उसके बाद ये कि जो ASI नवीद थे जिनका इंतकाल हुआ है, वो तो माशाल्लाह इस्लामाबाद पुलिस में हाजिर सर्विस थे। उनके कज़न ने शेख रशीद हो गया, उसके बाद उस्मान बुजदार है, जितने भी उनके गुजारी बात है ASI होता है। पूरा एक इस्लामाबाद द कैपिटल ऑफ पाकिस्तान है, उसमें एक जो पुलिस स्टेशन, एक थाना होता है, सब लोग ASI को जानते हैं। सिपाही तक की एक अच्छी खासी हेलो आई होती है। उसके कज़न ने सबको कांटेक्ट किया, सबको ये बताया कि ये सूरत हाल है, ये सिचुएशन है, लेकिन उसके बावजूद उनकी कोई नहीं सुनेंगे। और एक सिंपल सी बात है कि अगर फॉर एग्जांपल आप अगर बाराकों से आगे जो मरी रोड जा रहा है उसके आगे मेन छत्तर पार्क के आगे जो है 3 से 4 किलोमीटर बाद टूल प्लाजा स्टार्ट होता है। टूल प्लाजा एक मोटरवे की तरफ रोड जाती है, वहाँ पे भी है। और एक जो मरी जो GT रोड है, मरी जाता है जो रास्ता, वहाँ पे भी टूल प्लाजा है। वहाँ पे एक LED लगा दी जाए, एक वहाँ पे माल रोड पे लगी हो कि जी ऑलमोस्ट जो अगर 10,000 गाड़ियाँ भी जाए ना, मरी फुल हो जाता है। कोई पार्किंग नहीं है वहाँ पे, कोई कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ नाअहली है इंतज़ामिया की। आजकल टेक्नोलॉजी का दौर, अगर एक LED लगा दी जाए कि 10,000 लोग, 10,000 गाड़ियाँ जाएंगी जी, 10,000 गाड़ियों में ज़्यादा से ज़्यादा एक गाड़ी में 4 लोग जा सकते हैं। बाकायदगी से एक प्रॉपर जो LED पे मेंशन हो, इतनी स्पीड आपने माइलेज रखनी है, इतने लोग जा सकते हैं। आपने ये ज़रूरी चीज़ें जो है साथ देखें। लोग पढ़े लिखे होते हैं लेकिन अचानक किसी का प्रोग्राम बन जाए, चले जाए, तो उनको जाने ही नहीं दिया जाए। इतनी चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन उसके बावजूद, क्योंकि देखें 22 करोड़ आवाम के लिए सारे के सारे जो कराची, मरी, पंजाब, पेशावर, जहाँ से भी लोग आते हैं मरी का रुख करते हैं। मरी नज़दीक पड़ता है और वहाँ देखने क्या जाते हैं? सिर्फ और सिर्फ बर्फबारी, सिर्फ और सिर्फ स्नोफॉल, कुछ भी नहीं वहाँ पे है। चेयर लिफ्ट है वो यूबिया, वहाँ पे तो रास्ता ही नहीं मिलता ना आपको। सिर्फ और सिर्फ स्नोफॉल देखने जाते हैं और स्नोफॉल के चक्कर में इतने लोग बर्बाद होकर रह गए। और जो होटल मालकान है, जो वहाँ की इंतज़ामिया है, उसके तो पिछले 1.5 साल से बाइकआउट था जी, मरी नहीं जाना। फिर वो कुछ सुधरे, सिर्फ और सिर्फ अपने होटलों के चक्करों में जी, कि होटल जो मालकान है उनके जो रूम रेंट पे लगेंगे, पैसे आएंगे, मालो माल हो जाएंगे। उसके बाद जितने वहाँ पे शॉपकीपर हैं उनको अपना मुफाद नज़र आता है, लेकिन पाकिस्तानी अवाम की जो जानें हैं, जो बच्चे हैं, जो हम लोग का फ्यूचर है, जो 5th जनरेशन, वो कुछ भी नहीं है, वो उन लोग को नज़र नहीं आती। बहुत बड़ी गवर्नमेंट की नाअहली है। और उसके बाद आप ये देखें कि एक नॉर्मल बंदा, मेरे जैसा नॉर्मल बंदा जाता है, ठीक है, मुझे पता है कि ये चीज़ साथ लेके जानी है, फंस जाता हूँ, मैं किसी को कांटेक्ट करता हूँ। पुलिस वाला था एक, उसने किस को कांटेक्ट नहीं किया। उसकी लास्ट कॉल
بڑی معذرت کے ساتھ مجھے جو فوٹیج ملی ہے شاید وہ کسی بھی چینل پہ نہ ہو، کیونکہ میرا کزن ابھی نیکسٹ ویڈیو میں بھی میں وہ فوٹیج لگاؤں گا. میری ہمت نہیں پا رہی تھی کہ میں یہ ویڈیو بناؤں. صبح 4 بجے 5 بجے مجھے کچھ ویڈیوز ملی. ابھی ایک میرا خیال ہے گھنٹہ آدھا گھنٹہ پہلے یوٹیوب پر یوٹیوبر جتنے بھی ہیں، جتنے بھی نیوز چینلز ہیں، ان پہ یہ نیوز آ رہی ہیں، کیونکہ ظاہری بات ہے وہاں پہ نہ کوئی ویڈیو کال تھی، نہ سگنل تھے، کچھ بھی نہیں تھا. تو ابھی لیکن مجھے کچھ میرے جو فرینڈز ہیں، میرے کولیگ تھے وہاں پہ مری میں رہتے ہیں. اس کے بعد یہ ہے کہ ریسکیو 1122 میں تو انہوں نے کافی ویڈیوز مجھے بھیجی ہیں، لیکن وہ یوٹیوب کی پالیسی کے مطابق میں نہیں لگا سکتا اس لیے. اور ابھی ہر سال یہی ہوگا. اس بار اگلے نیکسٹ ویک میں اور برف باری پڑنی ہے. پوری دنیا میں، پورے پاکستان میں سب سے اس سال کا 2022 کا جو آفت زدہ اور پوری دنیا میں جو سب سے بڑا انسیڈنس ہے 2022 کا، وہ یہ مری والا ہے. کتنے لوگ مر گئے ہیں یار. آپ کیا ٹیکنالوجی کا دور ہے، کیا کچھ نہیں کر سکتے. آپ ٹول پلازے سے 10,000 5,000 گاڑیوں سے آگے گاڑیاں جانے ہی نہ دیں. آپ یہ کر سکتے ہیں، لیکن نہیں، صرف اور صرف اپنے لالچ، اپنے مفاد کی خاطر ہم چھوڑ دیتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ بات ماننے والی کہ پاکستانی عوام کسی کی بات نہیں سنتی، وہ بالکل پڑھے لکھے بھی جاہل ہے. لیکن جب انتظامیہ ابھی بھی تو انتظامیہ نکال رہی ہے نا، ابھی بھی تو انتظامیہ نے کنٹرول کیا ہوا ہے نا. یہی اگر انتظامیہ پہلے کنٹرول کر لیتی کیا ہوتا؟ جو جانیں ہماری ضائع ہوئی ہیں، جو پاکستانی عوام مری ہے، جو ذلیل ہو کے وہاں پہ 2 دن سے گاڑیوں میں مرے ہیں، بچے مرے ہیں، بچیاں مری ہیں، وہ نہیں مرتے. بہت افسوسناک واقعہ ہے. سب سے نااہلی گورنمنٹ کی ہے. بہت کچھ کر سکتی تھی. ابھی بھی اسی جگہ میں ہیلی کاپٹر جا رہے ہیں، ابھی بھی ریسکیو 1122 والی گاڑیاں وہیں جا رہی ہیں. جو لاسٹ کال تھی AS نوید کی، اس نے اپنے کزن کو یہی کی تھی کہ اب ہم لوگ مین جو پیچھے رستہ ہے وہ کلیئر ہے. وہ لوکل گاڑی میں گیا اور یہ اپنی گاڑی میں تھا. لوکل پیچھے جو گاڑی تھی وہ کلیئر تھی، وہ بچ گیا، اس کی فیملی بچ گئی. لیکن جو AS نوید تھا وہ اپنی گاڑی میں گیا اور وہ کافی آگے جا چکا تھا. پورا راستہ پیچھے سے کلیئر تھا. اگر کرین آتی، اگر ہیوی جو مشینری ہے وہاں پہ موجود ہوتی تو یہ ساری جانیں بچ سکتی تھی. افسوسناک واقعہ پیش ہی نہیں آتا. خیر، اللہ خیر کرے. باقی کچھ فوٹیجز ہیں جو آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں دیکھنے کو ملیں گی. اللہ پاک آپ سب کو حفظ و ایمان میں رکھیں، ہمیں حفظ و ایمان میں رکھیں. اور کوشش کریں اس سال ناردرن ایریاز کا وزٹ نہ کریں، مری کا وزٹ نہ کریں. ابھی 5 7 8 10 دن کی بات ہے، وہی سب کچھ سیم ہو جائے گا. جن کے پیارے گئے ہیں ان پہ گزرتی ہے. لیکن یہ ہے کہ ان کو دیکھتے ہو ہم سبق سیکھیں کہ ہم اگر دیکھیں -5 6 7 جب ٹمپریچر ہوتا ہے، انسان کی باڈی ویسے ہی جو ہے نا شدید کانپنا سٹارٹ ہو جاتی. اس طرح آپ کو یہ چیزیں پتہ ہونی چاہیے. اس کے بعد یہ ہے کہ آپ کی جتنی بھی گاڑیاں تھیں ان میں کوئی بھی حفاظتی انتظامات نہیں تھے. آپ انہیلر رکھ سکتے ہیں، آپ کچھ چیزیں رکھ سکتے ہیں جیسے گورے. آپ دیکھیں جتنے بھی یہ تو کچھ بھی نہیں ہے. -30 40 تک کینیڈا ہے، باقی کچھ ایریاز ہیں جہاں پہ یورپین کنٹریز ہے جہاں پہ رہتا ہے، لیکن وہ لوگ بڑے ہی زبردست طریقے سے اس کو مینیج کرتے ہیں. ہماری پاکستانی عوام وہاں پہ بھی رہ رہی ہے، لیکن ایک مینجمنٹ ہوتی ہے، ایک طریقہ کار ہوتا ہے، رولز اینڈ ریگولیشنز ہوتی ہیں. یہاں پہ ہر کسی کو اپنی پڑی ہوتی، گورنمنٹ کو اپنی پڑی ہوتی. عوام بیچاری کیا کرے؟ عوام کی دیکھیں، کوئی ایک بندہ جو یہاں سے جا رہا ہے اس کو کیا پتہ آگے کتنی گاڑیاں گئی ہوئی ہیں، آگے برف باری کا کیا سچویشن ہے. وہ تو یہی ہے، صرف سمپل اپنے سیر و تفریح کے لیے جاتے ہیں اور انہوں نے واپس آ جانا ہوتا ہے. لیکن گورنمنٹ کو، ٹول پلازے والوں کو وہاں پہ ہر ایک چیز ہوتی ہے. تو یہ بہت بڑی نااہلی ہے. ٹویٹر پہ، فیس بک پہ، یوٹیوب پہ ہم ٹاپ 10 چلا سکتے ہیں. اگر ہم اس سال اپنے اگر جس کا بھی جو بھی پیارا مرا ہے، ایک بندہ بھی کوشش کرے، ہر گھر میں سے اگر ایک بندہ بھی کوشش کرے، #مری چلائے، گورنمنٹ نہ انتظامیہ نہ اہل چلائے، تو یہ چیز اسی سال کلیئر ہو سکتی ہے. کیونکہ اس نیکسٹ ایئر جب آئے گا اس سے آگے بھی لوگ جائیں گے، اسی طرح سے مریں گے. اگر ہم جو ہے اس چیز کو ٹاپ 10، کسی کو گھر سے نکلنے کی ضرورت نہیں، کسی کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بس اپنے موبائل سے جتنے بھی سوشلز ایپ ہیں ان پہ اس کو ٹاپ 10 بنائیں، تو اسی سال معاملہ حل ہو سکتا ہے. اللہ حافظ.